अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। LLB 5 ईयर प्रोग्रामिंग के स्टूडेंट्स, जनाब मोहतरम, एक क्वेश्चन जो है स्टूडेंट कम्युनिटी की जानिब से मैंने काफ़ी तादाद में वसूल किया है। जैसा मैं कि आपको बता दूं कि लास्ट वीडियो में आप सबको अपडेट किया गया था कि आप लोगों के स्टडी सेंटर्स और दीगर पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से डिस्कशन की गई थी और आप तक ख़बर भी पहुँचाएगी और अल्हम्दुलिल्लाह नेक्स्ट डे में आप सभी के सामने नोटिफिकेशन भी मौजूद। और इस नोटिफिकेशन की तस्दीक के हवाले से कुछ पहलू ऐसे हैं जिसको मैं क्लियर करना चाहूँगा। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल ये बात तो सच है कि आप लोगों की क्लासेस स्केजुअल्स के हवाले से इंशाल्लाह इन द मंथ ऑफ मई आपके सारे मामला जो है फ़ाइनल हो जाएंगे और आप लोगों को मुकम्मल एक बाकायदा तलीमी निज़ाम को फ़ेस करना होगा। स्टडी करनी होगी, मंडे टू फ्राइडे क्लासेस होंगी और इसके अलावा फ़ी पे करनी होगी। और पहले साल की फ़ीस 1 लाख रुपया है, फिर अगले साल में 1,10,000 है, फिर उससे अगले साल में 1,20,000 है। इस तरह फ़ीस में 10% को इजाफ़ा किया गया है। उसकी डिटेल भी मैंने ऑलरेडी शेयर कर दी है। तो जो स्टूडेंट जिस साल का स्टूडेंट है, जिस ईयर का स्टूडेंट है, वो उस ईयर की फ़ी पे करेगा। और दूसरी बात रही कि इसमें डाटा वेरिफिकेशंस के हवाले से, डेट एक्सटेंशन के हवाले से बात की जा रही है कि जनाब तारीख़ पोर्टल की बढ़ा दी गई है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, पोर्टल की तारीख़ बढ़ी हुई नहीं है। आप लोग उसमें अप्लाई तो कर सकते हैं, लेकिन आप लोगों के फ़ाइनल के हवाले से जो भी मामला होंगे वो आपको एडमिन ब्लॉक फ़िज़िकली विज़िट करना होगा और अपने मामला को हतमी शक्ल देनी होगी और जो भी डॉक्यूमेंटेरियल आपका मैटर है उसको क्लियर करना होगा। अब लास्ट में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मैसेज है उन तमाम बैचेस के लिए, जैसा कि नोटिफिकेशन में आपने देखा कि बैचेस के नाम है कि BZU यूनिवर्सिटी इन बैचेस को स्टडी सेंटर में इंटरटेन करेगी। उनमें से एक बैच के हवाले से स्टूडेंट की कम्युनिटी अक्सर क्वेश्चन करती है कि 21 से 26 वाले बैच की क्या सूरत हाल है। आप सबको अपडेट कर दूं कि आप लोगों के बैचेस के हवाले से जनाब मोहतरम कोई फ़ाइनल डिसाइड नहीं किया गया और इसकी डिसाइड के हवाले से सिंडिकेट की मीटिंग जो है इंशाल्लाह जल्द होगी और आप लोगों के फ़ैसले के हवाले से बताया जाएगा। आपके पहले क्लासेस देनी है या आपके पहले एग्ज़ाम देने हैं, ये चीज़ें। इसके अलावा वो स्टूडेंट जिनके लास्ट रिज़ल्ट में सैपली है और वो सोच रहे हैं कि जनाब आला उनके जनाब आला स्टडी पहले होगी, तो बता दूं पहले उनके भी सप्ली के एग्ज़ाम क्लियर होंगे, फिर एनुअल वाइज उनको पढ़ाया जाएगा। आपका सिलेबस एनुअल वाइज है, सेमेस्टर वाइज नहीं है। दूसरा, आप सबको अपडेट कर दूं कि कोशिश की जाएगी कि किसी स्टूडेंट की सप्ली है तो अपनी सप्ली नेक्स्ट पार्ट के साथ क्लियर कर ले, क्योंकि एक इंतहाई का जो है वक्त गुजर चुका है और उस वक्त को कवर करने के हवाले से आप लोगों को लचक दी जा सकती है। सिंडिकेट में इसके हवाले से भी रिक्वेस्ट की जाएगी। इसके अलावा जो है आला उदरान से गुजारिश करेंगे कि जैसा कि इनकी पॉलिसी है कि फ़ीमेल स्टूडेंट्स जो हैं प्राइवेटली LLB कर सकती हैं, तो वो तमाम फ़ीमेल स्टूडेंट्स जो डिफरेंट कॉलेज से एफिलेटेड हैं, जनाब मोहतरम इन लोगों को प्राइवेट में LLB करने की इजाज़त दी जाए। इससे तो एक ये होगा कि आपकी कॉलेज की सीट्स जो हैं वो कवर होंगी, ठीक है, आप दीगर जो है वो स्टूडेंट्स को स्टडी देने में कामयाब होंगे। और फ़ीमेल्स ऐसी जो अपने इलाके से जो है वो बाहर नहीं निकल सकती, ज़ाहिर है फ़ीमेल की एक मुकम्मल ज़िम्मेदारी होती है, पेरेंट्स एग्री नहीं होते हैं तो स्टूडेंट अपने फ्यूचर को बर्बाद क्यों करे। तो आप लोगों से गुजारिश भी की जाएगी कि आप लोग भी इसमें जो है हमायत में आप अपने VC साहब को लेटर लिखें, आला उदरान को लेटर लिखें और वहाँ फ़िज़िकली आप थोड़ी इस पर फेवर करें, इंशाल्लाह आपकी फ़ेवर ज़रूर की जाएगी। सो आप सबको अपडेट कर दूँ, इंशाल्लाह मज़ीद जो भी अपग्रेड होगा इंशाल्लाह आप सबको अपडेट किया जाएगा। ताहाल अभी कोई फ़ाइनल नहीं है। स्टडी सेंटर चेंज करने के हवाले से स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि हम स्टडी सेंटर कैसे चेंज कर सकते हैं। पहले मेरे भाई स्टडी सेंटर तो उन्होंने दो, अपनी फ़ीस सबमिट करवा लो, फिर इंशाल्लाह आप लोगों के मामले के हवाले से जो एक्सचेंज होगा फिर इसमें देखेंगे, क्योंकि अभी तो इस वक्त सबसे बड़ी हर्डल स्टडी सेंटर्स का कंटिन्यू होना और आप लोगों को जनाब वाला प्रॉपर तौर पर एजुकेशन देना, ये सबसे बड़ा इस जो है ना वो इशू है। तो शुरू में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, एट द एंड आपको इसमें एडजस्ट करना भी पड़ेगा और आप एडजस्ट हो भी जाएंगे। और फ़ी की बात की जाए, फ़ी इंस्टॉलमेंट प्लान पर बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं, तो ये पॉसिबिलिटी है कि आप लोगों के लिए कि फ़ीस की जो है ना वो इंस्टॉलमेंट हो जाए, लेकिन इसका भी फ़ैसला जब स्टडी सेंटर की अनाउंसमेंट की जाएगी इन द मंथ ऑफ मई, तो इंशाल्लाह आप लोग सारे मामलों को फेसअप करेंगे। बाकी आप लोगों के लिए मुकम्मल तौर पर स्टडी प्लान क्लियर हो चुका है, टीचिंग विजिटिंग के हवाले से, आप लोगों की क्लासेस स्केजुअल के हवाले से, सिलेबस के हवाले से। बाकी जो एक दो छोटे मोटे प्रोसेस हैं वो भी इंशाल्लाह जल्द मुकम्मल करने के बाद उसको हतमी सूरत में फिर एक लिस्ट की शक्ल में शेयर किया जाएगा और उन तमाम स्टूडेंट्स को अपने अपने स्टडी सेंटर्स में तशरीफ़ लाना होगा। 80% की अटेंडेंस लाजमी हमने रखनी है
اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ جو اٹینڈنس کلیئر کرے گا وہ ایگزام کا حصہ رہے گا، اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کے کالجز کا کسی قسم کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، تو اپنے کالجز یا دیگر وے سے جو ہے آپ لوگ اسٹیچ نہ کیے ایک جگہ۔ باقی انشاءاللہ جو بھی اپڈیشن ہوگی انشاءاللہ ان دی وے آپ کو پہنچا دی جائے گی جیسا ہی آپ کا کنٹینیو ہوتا ہے۔ باقی اللہ پاک سے بہتر علم، اللہ پاک سے بہتر رزق، اللہ پاک سے بہتر چیز کسی کے پاس نہیں ہے۔ باقی یہ جو آپ کے معاملات کو دیکھتے ہوئے جو اندازوں میں کیا گیا ہے، جو گفتگو سے فرمائی گئی ہے، یہ آپ کے حالات و شمار کے مطابق ہے۔ جو اسٹوڈنٹ بار بار یہ کویسچن کرتے ہیں ان کے لیے جناب علی یہ اپڈیٹ کی گئی ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ نماز القرآن درود پاک لازم پڑھیں، القرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں۔ دیکھیں القرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے، آپ کا جو لا کا بینیفٹ ہے اس میں سورہ نساء دیکھیں، عورتوں کے حقوق کے حوالے سے ہے، سیول کیسز میں، اور آپ لوگوں کو جو ہے وہ ایک بڑا ایکٹیو پوائنٹ مل جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے القرآن کریم میں جو جائیداد کے حصوں کے حوالے سے آپ لوگوں کو اپڈیٹ کیا ہے کہ فیمیل کا کتنا حصہ ہے، بیوہ کا کتنا حصہ ہے، ٹھیک ہے، آپ کی جو ہے ساری جو ایجوکیشنل ہے، ساری جو لا کی آپ کو قرآن سے اس چیز کو اسلامک وے میں بھی آپ کو کافی پوائنٹ آف ویو مل جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کے اسلامک جیورس کی جو سٹڈی ہے، اس کی تیاری ایگزام کی، آپ کی کافی حد تک بہتر ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ نے جو اسلامک جیورس ہے اس میں پتہ ہے آپ کو کہ پرائمری سورس جو ہیں قرآن حدیث ہیں، سیکنڈری سورس جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے پھر امت کا اجماع بھی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے علماء فقہ بھی ہے اس میں، ٹھیک ہے، تو اس میں آپ کو کافی چیزیں بینیفٹ مل جائے گا۔ اور اس کے علاوہ پنشمنٹ کے حوالے سے بھی کافی چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں، آپ کے بہت سارے کنسیپٹ جو ہیں، جیسے رائٹ آف وومن رائٹس کے حوالے سے بات کی جائے، آپ کو وہی ساری چیزیں اتھینٹک جو ایک پوائنٹ آف ویو سے ہوں گی اسلامک جیورس، کیونکہ ہمارا ملک اسلامک ہے تو ہمارا کنسٹیٹیوشن 1973 اسلامک کنسٹیٹیوشن ہے، اور ہم لوگ اسلامک کنسٹیٹیوشن کو فالو کرتے ہیں، اور ہماری عدالتوں میں بھی اسلامک کنسٹیٹیوشن چلتا ہے۔ جیسے ہمارے پاس شرعی عدالت بھی ہے جس میں آپ لوگوں کو طلاق، خلا، عورت کی جائیداد کی تقسیمی کے حوالے سے، عورت کے حقوق کے حوالے سے، اور جائیداد کی تقسیمی کے علاوہ اور بھی جو ہے نا ریلیٹیو کے حوالے سے چیزیں ہیں وہ آپ سب کے سامنے بظاہر ہو جاتی ہیں، اور آپ اسے بینیفٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اللہ تعالیٰ نے لیمٹس رکھی ہیں انسانی جو ہے وہ کامیابی کے لیے، جو ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اس کو بھی آپ سمجھ جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر اور توحید پر آپ قائم ہو جاتے ہیں۔ سو نماز القرآن کو ترجمے کے ساتھ اس لیے پڑھنا ضروری ہے۔ جو لوگ آپ کو یہ کہتے ہیں کہ القرآن کا ایک لفظ پڑھنے سے آپ کو 10 نیکیاں ملتی ہیں، بھئی ضرور ملتی ہیں، لیکن بشرط یہ ہے کہ جو قرآن آپ نے پڑھا ہے اس کو سمجھ کے پڑھا ہے اور اس پر پریکٹیکل کر رہے ہیں، تو پھر آپ کو 10 نیکیاں ملیں گی۔ ادروائز آپ اگر مائنڈ میں یہ بنا کے بیٹھے ہوئے جس آپ عربی پڑھ لیں گے، پریکٹیکل نہیں ہوگا، تو اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں۔ اگر آپ کا پریکٹیکل نہیں ہوگا تو آپ کیسے اس پر سارے معاملات کو حتمی شکل دے سکتے ہیں۔ ایک سمپل میں آپ کو ایک ایگزامپل دینا چاہوں گا۔ ایک اسٹوڈنٹ کا کلاس میں بھی روزانہ آتا ہے تو کچھ نہ کچھ سنتا ہے، تو چیز کو فالو کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب وہ کوشش کرتا ہے تو اگر وہ جو ہے لو میٹیلٹی مائنڈ رکھتا ہے تو دین وہ 33، 34، 35% مارکس میں جو کامیابی حاصل کر لیتا ہے۔ اور جس بچے نے کلاس میں آنے کے باوجود، اس چیز کو پڑھنے کے باوجود اس پر نہ سمجھنا ہے، نہ پریکٹیکل کرنا ہے، نہ اس کو پتہ ہونا ہے، ایک رٹا، تو مے بی وہ ایک پریکٹیکل فیلڈ میں کامیاب تو ہو جائے، لیکن اس نظریہ میں ہوگا کہ اس نے ایک ڈگری تو لی ہوگی لیکن اس ڈگری کے قابل نہیں ہوگا۔ تو ڈگری لینا بات نہیں ہے، ڈگری کے قابل ہونا بات ہے، مسلمان ہونا بات نہیں ہے، مسلمان بن کے رہنا بات ہے۔ اپنے آپ کو کمپیریزن کرو صحابہ کے ساتھ، دیکھو کہ صحابہ نے کس طرح لائف کو چیز کیا۔ ابو ذر غفاری ہیں، حضرت مقداد ہیں، حضرت سلمان فارسی ہیں، حضرت مولا علی علیہ السلام ہیں، حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عثمان غنی، حضرت عمر فاروق، پھر ابو ہریرہ ہیں، حضرت اسامہ ہیں، زید بن حارث ہیں، حضرت انس بن مالک ہیں۔ آپ ان صحابہ کرام کے بارے میں پڑھیں، دین یو گاٹ اے پوائنٹ آف سکسیزفل لائف، جو سیکرٹ ہے وہ آپ کو مل جائے گا انشاءاللہ۔ سو انشاءاللہ مزید اس طرح کی اپڈیٹ کی جائیں گی۔ سو چینل کو سبسکرائب، بیل آئیکن کو بس لازم کریں۔ شکریہ۔